मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं। ऐ खुदावंद, अपनी शफ़क़त के मुताबिक मुझ पर रहम कर, अपनी रहमत की कसरत के मुताबिक हमारी ख़ताओं को मिटा दे, हमारी बदी को हमसे धोकर हमें पाक साफ़ कर दे, हमारे गुनाहों को हमसे दूर कर दे। बाप जी, हम शुक्रगुजारियों के साथ आपकी हज़ूरी में आते हैं। आज के ज़िंदा कलाम के लिए शुक्र करते हैं, जो यूब उसका 22वां बाब उसकी 28 आयत में कुछ यूँ माकूम है, जिस बात को तू कहेगा वो तेरे लिए हो जाएगी और नूर तेरी राहों को रोशन करेगा। पाक कलाम पर जान पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। जब हम खुदा की हज़ूरी में आएंगे, जब हम खुदा की फरमा बरदारी करेंगे, जब खुदा के हुक्मों को मानेंगे, जब हम उससे दुआ करेंगे, तो वो हमारी दुआओं को सुनेगा, हमारी मनाजात को पूरी करेगा, क्योंकि हम इस लायक बन गए हैं कि जब हम उससे मांगेंगे वो हमें देगा, क्योंकि वो उसका वादा है कि जो कुछ तुम मांगोगे मुझसे मैं तुम्हें दूंगा। हमें मांगने के लिए लायक बनना है। इमसाल 29:23 में कि आदमी का गुरूर उसको पस्त करेगा, लेकिन जो दिल से फरोख्तन है इज़्ज़त हासिल करेगा। जब हम इस लायक बनेंगे तब ही खुदा हम पर अपनी कुदरत को अयां करेगा, तब भी हम खुदा के हजूर जा सकते हैं, क्योंकि वो कहता है तुम मेरे करीब आओ तो मैं तुम्हारे करीब आऊँगा। इसी तरह ज़बूर 138 उसकी 6 में, क्योंकि खुदावंद अगरचे बुलंद और बाला है तो भी खाकसार का ख्याल रखता है। वो हमारी आवाज़ को हमारी आवाज़ पर कान धर लेता है। वो हमेशा हमारी दुआओं को सुनता और दूर ही से पहचान लेता है और हमें जवाब देता है। शर्त फिर यही है कि हमें अपने आप को इस लायक करना, इस तरह बना लेना है छोटे बच्चे की मानित, क्योंकि जब बच्चा छोटा होता है वो मासूम होता है, उसे पता नहीं होता, जो माँ बाप कहते हैं वो करते हैं। अगर खाने के लिए भी कोई देता, मैंने ऐसे बच्चे भी देखे हैं कि उन्हें कोई दूसरा दे तो वो कभी नहीं खाएगा जब तक उसकी माँ या बाप ना दे। क्यों? कि उन्हें पता है कि यही हमारा है सब कुछ, इसके सिवा कुछ भी नहीं। इसी तरह हमें भी जानना है, हमें भी मालूम होना चाहिए कि मेरे और आपके खुदा के सिवा हमारा कोई नहीं। वही खालिक है, वही मालिक है, उसी ने हमें बनाया। वो हमेशा हमारी भलाई चाहता है। जिस तरह माँ बाप अपने बच्चों को हमेशा अच्छा देखना चाहते हैं, अच्छा तरह से उन्हें वहाँ तक ले जाना चाहते हैं, क्योंकि वो उनकी ख्वाहिश होती है ना कि मेरा बेटा या मेरी बेटी पढ़े लिखे, मेहनत करते हैं, खूब खिलाते हैं, सेहतमंद भी हों और कामयाब भी हों, फतेहयाब भी हों। इसी तरह आसमानी बाप भी हमें इसी तरह देखना चाहता है। वो भी हमें सरबरास्त करना चाहता है, सर बुलंद करना चाहता है। वो भी मेरी और आपकी ख्वाहिशों को पूरा करना चाहता है। जिस तरह हम दुनियावी माँ बाप अपने बच्चों के लिए हर चीज़ करना चाहते हैं, इसी तरह वो भी तो कहता है जो कुछ तू कहेगा मैं तेरे लिए करूँगा और तेरी राहों में मैं नूर की मानित होगा। वो हमारी राहों को रोशन कर देता है, वो हमें अपने हाथों पे उठा लेता है। ऐसा ना हो कि हमारे पाँव को भी पत्थर से ठेस लगे। इसी तरह मत्ती 23:11 में है कि हमें किस तरह खुदा की हजूरी में जानना है। लेकिन जो कोई तुम में बड़ा है वो तुम्हारा खादम बने, और जो कोई अपने आप को बड़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा, और जो अपने आप को छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा। हमें खुदा का कलाम यही सिखाता है कि हमें सिर्फ बच्चों की मानित खुदा की हजूरी में जाना है, खाकसार बनना है, खादिम बनना है। जिस तरह हमारा यीशु दुनिया में आया और वो बादशाहों का बादशाह था, लेकिन उसने अपने आप को खादिम बनाया, उसने अपने आप को उस्ताद बनाया, उसने छोटा दर्जा दिया। वो नहीं कहा कि मैं बादशाहों का बादशाह तो मुझे किसी महल में पैदा होना है। वो एक झोंपड़ी में पैदा हुआ, इस्तबाल में पैदा हुआ, इसलिए कि वहाँ तक सब की जा पहुँच सकते थे। अगर महल में होता तो कोई गरीब वहाँ तक नहीं जा सकता था, वहाँ तो सिर्फ अमीर लोग ही जाते ना। लेकिन यहाँ खुदावंद इसलिए आया है कि वो हम सबको
ایک جیسی محبت کرنے سکھائے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ ہمیں چھوٹا بننا ہے، جو چھوٹا بنے گا اسے بڑا بنایا جائے گا۔ تو ہمیں چھوٹا بن کے ہی خدا کی آسمان کی بادشاہی میں داخل ہونا ہے۔ اس کے داخلی کا انٹری کا یہی طریقہ ہے کہ ہمیں بچوں کی مانند بھولے بننا ہے، اور بچے جیسے معصوم ہوتے ہیں، انہیں کچھ پتہ نہیں ہوتا، ایسے ہی میرا باپ اور آپ کا باپ چاہتا ہے کہ ہم بچوں کی مانند، اس کے بچے ہیں نا، بچے چاہے بوڑھے بھی ہو جائیں، آج ہم اپنے ماں باپ کے لیے آج بھی وہی بچے ہیں۔ اسی طرح چاہے ہم کتنے بھی بوڑھے ہو گئے، ہم ماں باپ کے لیے بچے ہی ہیں۔ اسی طرح ہم خدا کے بیٹے بیٹیاں ہی ہیں، ہم بچے ہی ہیں اس کے لیے۔ تو ہمیں بچوں ہی کی مانند مرنا ہے، بچوں ہی کی مانند اس کے حکموں کو ماننا اور اس کی مرضی پر چلنا ہے۔ تب جا کے قادر مطلق تیرا خزانہ اور تیرے لیے بیشتر قیمتی چاندی ہوگا۔ وہی سب کچھ ہے، میرا باپ ہی ہم سب کے لیے سب کچھ ہے۔ ہمیں صرف اس پر توکل کرنی ہے۔ جب ہم اس میں مسرور رہیں گے، جب ہم اس کے حکموں کو مانیں گے، جب ہم اس کی مرضی پہ چلیں گے، تو وہ ہمیں سب کچھ دے گا۔ اس نے کہا ہے میں دوں گا، اس نے کہا ہے میں دوں گا، اس نے انکار نہیں کیا۔ لیکن ہمیں اپنی کمی کمزوریوں کو دور کر کر اس کی حضوری میں آنا ہے۔ تب ہم چیخیں گے، چلائیں گے، مانگیں گے، وہ دے گا، وہ سب کچھ کرے گا، کیونکہ وہ سب کچھ دیتا ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ وہ گیت ہے نا، بہت اچھا ہے، مجھے اس وقت آ نہیں رہا۔ وہ ضرور کرے گا، وہ ضرور دے گا، کیونکہ وہ دینے والا خدا ہے، وہ مالک ہے۔ اسی نے تو سب کچھ بنایا ہے اور سب کچھ اس کا ہے۔ اور یہ سب کچھ اس نے کس لیے بنایا؟ میرے اور آپ کے لیے۔ اسی طرح اگر ماں باپ اپنے بچوں کے لیے گھر بناتے ہیں، اچھی چیزیں مہیا کرتے ہیں گھر میں، وہ کس لیے ہوتی ہیں؟ بچوں کے لیے، ان کے لیے، ان کی نسلوں کے لیے۔ اسی طرح یہ دنیا بھی اور دنیا کی ہر اچھی چیز میرے اور آپ کے لیے بنائی گئی ہے۔ ہم جب خدا سے مانگیں گے، وہ ساری چیزیں، وہ ساری قیمتی چیزیں میرے اور آپ کے لیے ہیں۔ یہ ہمارے راہ کے لیے روشنی ہے جو زندہ کلام ہے۔ جب ہم اس کلام کو لے لیں گے تو وہ ہماری ہر راہ پہ مدد کرے گا، وہ ہر راہ پر ہمیں دے گا، وہ ہر راہ سے ہمیں کامل کرے گا۔ ہمیں صرف ان راستوں پہ چلنے کے لیے خدا کے زندہ کلام کو لینا ہے، تاکہ ہم سب ہمیشہ کی ابدی زندگی پائیں اور خوشحال رہیں، کیونکہ میرا اور آپ کا خدا یہی چاہتا ہے، اپنے بیٹوں بیٹیوں کی خوشی پوری کرنا چاہتا ہے، اور اس کی خوشی ہم میں ہے اور ہماری خوشی اس میں ہے۔ آج ہی ایک عورت سے میری بات ہو رہی ہے جو ہندو بیک گراؤنڈ سے ہے، اور وہ یہی کہہ رہی تھی کہ میں نے اور میرے ہسبینڈ نے بڑی محنت کر کے گھر بنایا ہے، اور یہ گھر سب کچھ میرا اور میرے بچوں کا ہے، لیکن وہ اس کی قدر نہیں کر رہے، وہ جان ہی نہیں رہے کہ ہمارے ماں باپ نے کتنی محنت کی ہے۔ اسی طرح ہم بھی نہیں جان پا رہے کہ ہمارے باپ نے اتنا کچھ، سب کچھ تو میرے اور آپ کے لیے کیا ہے۔ ہم اس چیز کی قدر ہی نہیں کرتے، ہم دوسری چیزوں میں، خواہشوں میں دبے ہوئے ہیں۔ نکلے ان خواہشوں سے اور دیکھیں، اپنی آنکھیں اس کی طرف لگا لیں، اور جب ہم اس کی طرف آنکھیں لگائیں گے تو ہم کبھی کمزور نہیں ہوں گے، ہم کبھی بیمار نہیں ہوں گے، ہم کبھی غریب نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ کچھ بھی ہمارا نہیں ہے۔ ہمارے باپ تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اس نے کہا بادشاہی میں آ جاؤ، میری حضوری میں آ جاؤ تو یہ سب کچھ میں تمہیں دوں گا۔ اس نے وعدہ کیا ہے کہ دوں گا تو وہ دے گا۔ آئیں ہم سب مل کر خدا کی حضوری میں آ جائیں اور اب پورے طور پر اپنا آپ خدا کو دے دیں، تاکہ یہ خدا کا کلام میرے اور آپ کی زندگی میں کام کرے۔ خداوند ہم سب کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے، تاکہ ہم پھلدار بنیں، ہم آج بھی اس کلام کے وسیلے سے اپنی زندگیوں کو بدل دیں۔ خداوند کا زندہ کلام بغیر تاثیر واپس نہیں لوٹتا۔ جس طرح بارش آتی ہے تو بھیگنا پڑتا ہے نا، اسی طرح خدا کا کلام جب ہم روح اور سچائی سے لیتے ہیں تو وہ ہماری زندگیوں کو بدل دیتا ہے۔ خداوند آج کوئی کمزور نہ رہے، اے باپ آج کوئی آج بھی اندھیروں میں نہ رہے، کیونکہ میرا خداوند خدا ہمیں روشنی دے کے گیا ہے۔ وہ روشنی کا خدا ہے، وہ نور کا خدا ہے، وہ نور ہے، اور جب ہم اس کی حضوری میں آتے ہیں تو ہم بھی نور کے فرزند ہیں، ہم نور کے بیٹے بیٹیاں ہیں۔ اے باپ آج کلام کے وسیلے
वसीले से सबको बरकत दे खुदावंद। आज सारी गंदगियां धो दे मेरे जिंदा खुदावंद, ताकि हम ईमान से इस बरकत को, इस कलाम को, इस तमाम बादशाही की चीज़ों को रिसीव कर सके, ताकि हम ये कहने वाले बने कि मैं खुदावंद के घर में जैतून के हरे दरख्त की मानिंद हूँ। प्रेज द लॉर्ड। हम ये कहने वाले बने वाकई मेरे बाप ने सब कुछ मेरे लिए किया है, और मुझे उस कलाम को रिसीव कर कर हमेशा का तोकल, अबदी तोकल खुदावंद पर रखना है, ताकि उसकी अबदी शफकत हमेशा हम पर बनी रहे। हम हमेशा शुक्रगुजारियों के साथ उसकी हजूरी में रहें और उसके नाम को जलाल देते रहें। हमेशा हमारी आस उम्मीद हमारा जिंदा खुदावंद होना चाहिए, और जब हम उसके नज़दीक जाएंगे तो वो हमारे नज़दीक आएगा और मुकद्दसीन के नज़दीक की खूबियों को बढ़ाएगा। वो कलाम की कुदरत को बढ़ा देगा, वो कलाम से हमें भर देगा, तमाम मुकद्दसीन को वो बरकत से भरेगा। उसकी खूबियाँ खूब उसमें काम करेंगी। ये कलाम की खूबियाँ हैं जो सब में काम करेंगी। खुदावंद सबको बरकत दे, सबके साथ हो, सबकी हिफाजत करें। यीशु नाम में कुदरत, कुव्वत, ताकत पाई जाती है। बाप जी, हमने उसी नाम से आपसे मांगा है। आमीन, आमीन, हालेलुया। यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर हम सब के साथ साथ रहेगी, और हम हमेशा अपने खुदावंद के घर में सुकूनत करेंगे। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। गॉड ब्लेस यू ऑल।